नाज़रीन, मैं पास्टर जावेद अख्तर और डॉक्टर रशीद गिल साहब राह जीवन में प्रोग्राम गवाही यानी टेस्टमनी लेकर हाजिर खिदमत हैं। और अपने वादे के मुताबिक आज एक दफ़ा फिर हमें हमें एक नए मेहमान ने ज्वाइन किया है। वो हैं पास्टर रशीद अख्तर साहब, जो बेसिकली लिया पाकिस्तान से हैं। और वहाँ पर ये लिया टेक्निकल ट्रेनिंग एंड बाइबल स्कूल से मुंसलिक थे, वहाँ अपनी खिदमत सर अंजाम दे रहे थे। और इस वक्त बफलो यानी यूनाइटेड स्टेट में मौजूद हैं और ISI इंटरनेशनल स्टूडेंट इंक के साथ अपनी सर्विसेज दे रहे हैं। इससे पेशतर कि मैं उनसे मज़ीद बातचीत में आगे बढ़ूं, खुदावंद के पाक कलाम में से देखेंगे कि वो हमारी कैसी रहनुमाई करता है। ज़बूर 66, साम 66 और उसकी 16वीं और 17वीं आयत, जहां कुछ यूं मरकूम है, आए खुदा से डरने वालों, सब आओ सुनो और मैं बताऊंगा उसने मेरी जान के लिए क्या क्या किया है। मैंने अपने मुंह से उसको पुकारा, उसकी तमजीद मेरी जुबान से हुई। जिंदा खुदाबंद के जिंदा पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर उसकी बरकत हो। पास्टर रशीद अख्तर साहब का मैं मुख्तसर अगर बयान करूं तो ये लिया से जब इस्लामाबाद अपनी किसी मसरूफियात की वजह से वहाँ पे गए और ये उस चर्च में मौजूद थे जो जहाँ पर 2002 में सुसाइड बॉम्बर की वजह से बॉम्ब ब्लास्ट हुआ और पास्टर रशीद अख्तर साहब भी वहाँ पर मौजूद थे। और बाकी हम सब कुछ इनकी ज़ुबानी सुनते हैं कि खुदा का फजल, उसका रहम, उसकी बख्शिशें कैसे कैसे इनके इनके साथ हुई और दूसरे लोगों के साथ भी। लेकिन वहाँ पे ये जब गए तो क्या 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 रीजंस मुख्तसर उसका बताएंगे ताकि हम प्रोग्राम में आगे से आगे बढ़ते चले जाएं और ज़्यादा से ज़्यादा उसके नाम को जलाल दे सकें। जी पास्टर रशीद अख्तर साहब, कहिए ये खुदाबंद की जो ख़ास आज, वरना सुसाइड बॉम्बिंग में बेशुमार जानें हलाक भी होती हैं वहाँ, लेकिन आज हम आपसे रूबरू बातचीत कर रहे हैं। प्लीज़। शुक्रिया पास्टर साहब, आपने मौका दिया कि मैं अपनी गवाही दे सकूं। जी प्लीज़। ये गवाही जो है ये मैं देता हूं, अक्सर बताता हूं इस सारे हादसे के बारे में। ठीक है। लेकिन लोग बहुत करते हैं मेरी हौसला अफजाई भी और उसके साथ तरस भी खाते हैं मुझ पर। ठीक है। मैं इसलिए नहीं देता कि कोई मेरी तारीफ करे, बल्कि इसलिए ये गवाही देता हूं कि खुदावंद की तारीफ हो, एग्जैक्टली। उसका जलाल इस गवाही के वसीला से जाहिर हो। ये एग्जैक्टली। मेरी कोई बड़ाई नहीं है कि मैं यहाँ बैठा हूँ। नो आई नो। वुड हैव बिन डेड, या। लेकिन खुदा का शुक्र है कि उसने मुझे बताया। ये 17 मार्च 2002 की बात है। ठीक है। अभी 2001 में आपको पता है कि अमेरिकन जो हैं वो मिलिट्री के साथ अफगानिस्तान में चले गए 9/11 के बाद। जी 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 जी। तो वहाँ के लोगों ने ये समझा कि जितने यहाँ क्रिश्चियन हैं पाकिस्तान में, या ये सारे अमेरिका के हम नवा हैं, तो या। इनको टारगेट किया जाए। और फिर ये ठीक है। चर्च जो था जिसमें मैं गया, हम लिया से गए थे, मैं और मेरा साथी मिशनरी था एक, गैरी एलन उनका नाम है। हम दोनों गए थे। एक और मिशनरी आ रहा था अमेरिका से जो हमारे टेक्निकल ट्रेनिंग स्कूल में एज टेक्निकल टीचर काम करता। तो हम उसको लेने के लिए और फिर कुछ दूसरी मसरूफियात थी उनके लिए हम वहाँ गए, और संडे आया बीच में। ठीक है। तो हमने सोचा कि चलो चर्च जाते हैं। तो हम दोनों चर्च चले गए, और वहाँ इन द मिडवे कोई पीछे से आया और एक जोरदार आवाज में उसने कहा, अल्लाह अकबर। तो मैं हैरान हो गया कि यार ये चर्च में अल्लाह अकबर कौन कह रहा है। या। तो अच्छा मैंने पास्टर पीछे, जी, मैं यहाँ पर आपको इंटरप्ट करूंगा। उस वक्त इबादत जारी थी
जारी थी, ठीक मिडवे है इबादत ठीक है का दरमियान हो चुका था, पास्टर ठीक है साहब पैगाम दे रहे थे। राइट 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 तो पास्टर साहब ने पहले पूछा कि कौन कौन नया है, तो मैंने हाथ खड़ा किया, तो उन्होंने कहा बाद में चर्च के बाद हम आपसे मिलते हैं, पीछे कुछ चाय वगैरह पियेंगे और फिर ठीक है बात करें। राइट तो ये इंटरनेशनल चर्च था जिसमें एम्बेसी के लोग भी शामिल थे, इंग्लिश सर्विस थी ये, एम्बेसी के लोग भी शामिल थे, बहुत सारे लोग थे, दूसरी एम्बेसीज के लोग भी शामिल थे अच्छा जो क्रिश्चियन हैं, और बहुत से क्रिश्चियन पाकिस्तानी लोग भी शामिल थे, मिशनरीज भी थे, बहुत लोग थे वहां। तो जब इसने अल्लाह अकबर कहा तो मैंने पीछे मुड़ के देखा, तो ही हैड होल आर्म फुल विद हैंड ग्रेनेड्स। ओ तो वो खींच रहा था पिन्ने उसकी और फेंक रहा था लोगों के ऊपर। अच्छा तो मैंने सामने देखा एग्जिट डोर और मैं उस तरफ भागा, साथ मेरा साथी था। मैं जब भागा तो मैंने देखा कि वो गिर गया है। ठीक है तो बजाय इसके कि मैं सीधा भागता, मैं वापस मुड़ा उसको उठाने के लिए। उठाने के लिए ठीक है इसी असना में जो पीछे वाली रॉ थी उसमें एक बड़ा ब्लास्ट हुआ। ओके तो वो सारी डिबरी जो है वहां से उड़ी, वो मेरे चेहरे पे आके गिरी। तो मैं परेशान हो गया कि या ये तो गिर गया है मेरा साथी और मैं लहूलुहान हो गया हूँ। थोड़ी देर में ये सब कुछ जो है खत्म हो गया। आपको पता कितनी देर लगती है या जी जी बम चलने में और खत्म जी होने में। जी जी तो बाहर जाके बैठ गए और मैं, लोग मेरे पास आ रहे हैं, देख रहे हैं कि इस खून निकल रहा है सारा, इस साइड ये सारी साइड जख्मी है। तो वो मुझसे पूछ रहे थे कि आप ठीक हैं, आप ठीक हैं। तो मैंने कहा यार मुझे नजर नहीं आ रहा इस आंख से। ठीक है बहरहाल थोड़ी देर के बाद वो एक हॉस्पिटल है वहाँ, वहाँ ले गए हमें। उन्होंने कहा कि नहीं ये ज्यादा जख्मी है, इसको दूसरे हॉस्पिटल लेके जाओ। ठीक है तो वो पिम्स ले गए हमें, जो अस्पताल है इस्लामाबाद में। ठीक है तो वहाँ उन्होंने देखा कि सारा चेहरा जो है वो जख्मी है और फटा हुआ है सारी इस साइड से। राइट राइट तो डॉक्टर ने कहा कि मैं इसकी सिलाई करूंगा अभी आपके चेहरे की। तो मैंने कहा यार ये मुझे आंख से नजर नहीं आ रहा। उसने कहा आंख ठीक है आपकी, वो कोई फर्क नहीं है, कोई ठीक बात है नहीं, वो ठीक हो जाएगी, लेकिन ये आपका चेहरा बहुत फटा हुआ है। तो उसने वहीं इमरजेंसी में जहां वो लेके गए थे वहीं उसने उसको स्टिच करना शुरू कर दिया। तो लोग आ रहे हैं देखने के लिए, आपको पता क्यास या होता है, या या लोग आ रहे हैं देखने के लिए, अखबारी नुमाइंदे आ रहे हैं, वो सवाल पूछने की कोशिश कर रहे हैं। डॉक्टर ने उनको झिड़का कि यार एक बंदा जख्मी है, उसकी मरहम पट्टी हो रही है और आप आके डिस्टर्ब कर रहे हैं, बाहर निकलें यहाँ से। ठीक है तो वो वहाँ उस वक़्त मैं उसको बार बार कह रहा हूँ आंख से नजर नहीं आ रहा। तो उसने 80 टांके तकरीबन मेरे चेहरे वाह पे लगाए। अच्छा लेकिन उसने इतना खूबसूरत काम किया कि अभी मुझे पता चलता है कि उस बंदे ने कितना अच्छा काम किया दिल से। बात इतनी इसी इसना में वो आ गया, जो आई स्पेशलिस्ट है, उसने देखा, उसने कहा आंख तो फट गई हुई है और जेली बाहर निकल रही है, ओ वी हैव टू टेक हिम टू ईआर, राइट उधर और जो रूम है जी वहाँ जी ऑपरेशन रूम ओआर में लेके जाना। तो वो हमें ले गया, वो हाँ वो ले गया, उसने स्टिच कर दी आंख ताकि जेली ना निकले, ठीक सिर्फ है इतना ही किया उन्होंने वहाँ। ठीक है और मुझे वार्ड में भेज दिया। मेरा वो दोस्त जो गिरा था, मैं उनके बारे में सोच रहा था कि पता नहीं उसका क्या बना। ठीक है इसी दौरान जब वो स्टिच कर रहे थे तो मुझे उसकी आवाज़ आई और मैंने देखा कि वो जिंदा। मैंने खुदा का शुक्र किया। बाद में उनसे पूछा तो उन्होंने कहा कि मैं लेट गया था क्योंकि मुझे पता था कि ये उड़ते हैं जब तो तकलीफ देते हैं, डैमेज तो करते हैं या मैं सेफ्टी के तौर पर लेट गया था, मुझे कुछ नहीं हुआ था। लेकिन उनके भी ईयर ड्रम्स जो है वो परफरेट हो गए थे। तो हॉस्पिटल में जब मैं वहां गया तो मुझे पता था मेरे बच्चों को, बीवी को कुछ पता नहीं, मेरे भाइयों को कुछ पता नहीं है कि क्या ठीक है हुआ है। ये पता चल गया पूरी दुनिया को कि ब्लास्ट हुआ है ब्लास्ट हो गया और लोग जख्मी हैं। उन्होंने
یہاں بھی پتا، امریکہ میں بھی، ہر ساری پوری دنیا میں خبر جی ہاں پھیل جی کوئکلی کیونکہ انٹرنیشنل چرچ تھا، اور تو سارے خاندان کو، سارے گھر والوں کو پتا چل گیا. ان کو یہ بھی پتا تھا کہ میں اس چرچ جا رہا ہوں، کیونکہ صبح میں نے فون کر کے بتایا تھا اپنے خاندان کو کہ میں اس چرچ جا رہا ہوں. ٹھیک ہے. تو مائی وائف واز ویری ڈیوسٹیٹڈ کہ یہ کیا ہو گیا، پتہ نہیں کیا ہے. وہاں وہ میرے دوست کی وائف بھی وہیں تھی، کیونکہ ہم اسی کمپاؤنڈ میں رہتے تھے، لیا ٹیکنیکل ٹریننگ اینڈ بائبل اسکول. ٹھیک ہے. تو وہ تو آ گئی اسی دن وہاں، لیکن میری بیوی کو پتہ نہیں تھا کہ کیا ہو رہا ہے. پھر میرا ایک دوست آیا شام کو، تو میں نے اس کے پاس سیل فون کسی کے پاس ہوتا. ہاں جی بہت کم تو تھے. میں اس کے پاس سیل فون تھا. میں نے کہا یار یہ سیل فون دو ذرا، میں اپنے گھر فون کروں، اپنی بیوی، اپنے خاندان کو بتاؤں کہ میں ٹھیک ہوں. کیونکہ ان کو پتہ تو چل گیا ہوگا کہ میں زندہ ہوں، لیکن ان کو تسلی نہیں ہوگی جب تک میں کال نہیں کروں گا. جی. تو میں نے کال کر کے بتایا. تو میں جب بات ہی کر رہا تھا اپنی وائف کے ساتھ، بتا رہا تھا کہ میں ٹھیک ہوں، زندہ ہوں، آپ فکر نہ کرو، میں گھر آ جاؤں گا، کچھ دن یہاں شاید لگیں لیکن میں گھر آ جاؤں گا. تو اس میرے دوست نے فون پکڑ دیا اور کہتا ہے باجی فکر نہ کریں، ٹھیک ہیں، بس ایک ایکسیڈنٹ ہوا ہے، بونٹ پہ کچھ، وہ بونٹ جو ہے وہ ٹیڑھا میڑھا ہو گیا ہے وہ، لیکن اور ایک ہیڈ لائٹ ٹوٹ گئی ہے، باقی ٹھیک ہے سب کچھ. اس نے اس کو مذاق میں اڑا دیا کہ یہ چیز جو ہے نا، تاکہ خاندان جو ہے وہ خوش ہو جائے کہ نہیں کوئی زیادہ خراب، زیادہ کمفرٹ زون میں آ جائے. ہاں جی. تو میں اٹھ کے باتھ روم گیا، اور جب میں نے اپنی شکل دیکھی تو یہ چہرہ یہاں سے سوجا ہوا ہے، خون تو اسی طرح سے تھا، ابھی بال بھی خون سے بھرے ہوئے تھے. تو میں اپنی شکل دیکھ کے، تو سوجا ہوا منہ دیکھ کے، تو میں حیران رہ گیا. اور سٹیچز 80 سٹیچز لگے ہوئے ہیں چہرے پہ. میں بہت پریشان ہوا، اور میں نے کہا خدایا یہ دیکھ کیا ہے، میں نے تیری خدمت کی ہے اور یہ کیا ہو گیا. تو اسی وقت میرے ذہن میں خدا نے ڈالا، یہ روح القدس کا کام ہوتا ہے. ہاں. تو روح القدس نے کہا ناشکر گزار ہے، شکر نہیں کرتا، وہ دیکھ کتنے لوگ مر گئے، تو تو زندہ کھڑا ہے یہاں پہ. I have spared your life for a purpose. Be thankful. اسی وقت میں نے وہاں سر جھکا کے خدا کا شکر کیا اور کہا خدا تیرا شکر ہے کہ تو نے زندگی دی ہے. پھر بھی آپ کو پتا ہے یہ تکلیفیں جب آتی ہیں تو پھر میں مختصراً بتاتا ہوں، ساری چیزیں تو نہیں بتا سکتا تفصیل کے ساتھ، کیونکہ آپ کے پاس ٹائم بھی کم ہے. تو میں برداشت کرتا رہا، لیکن پھر بھی ذہن میں خیال آتے تھے کہ یار اتنی خدمت کی ہے. جو 70 مائلز کا ریڈیس تھا اس میں میں جاتا تھا، لوگوں کو ایونجلائز کرتا تھا. اور میں اپنے ٹیکنیکل بائبل اسکول میں پڑھاتا بھی تھا. ان اسٹوڈنٹس کو میں 3 سبجیکٹ پڑھاتا تھا، پرسنل ایونجلزم، بائبل سروے اور ایتھکس. یہ چیزیں میں ان کو پڑھاتا تھا. تو اس کے باوجود خدا یہ کیا ہے، کتنے اسٹوڈنٹ نکلے ہیں جو خدمت میں ہیں، اور ہم کیا کر رہے ہیں، یہ کیا ہوا میرے ساتھ. اب تو شاید میں گاڑی بھی نہیں چلا سکوں گا. ٹھیک ہے. اب تو شاید میں اتنے ریڈیس میں جا بھی نہیں سکوں گا. Why did you let it happen? تب خدا نے مجھے ایک سٹوری دی. اور یہ سٹوری تھی کہ ایک گدھے کا بچہ ٹھیک ہے اس دنیا میں پیدا ہوا، اور وہ گدھے کا بچہ اٹھ کے تھوڑی دیر کے بعد جیسے جانور کرتے ہیں اٹھ کے بھاگنا شروع کر دیا اس نے. ٹھیک ہے. اور آسمان کی طرف سر اٹھا کے کہا تھینک یو گاڈ فار دس لائف، فار دس safe and secure sound body that you gave me. اس صحت مند جسم کے لیے تیرا شکر کرتا ہوں، اور یہ use this body for your honor and glory. He asked God, and God promised him کہ I will use your body for my
honor and glory. ठीक है। ये गधा थोड़ा बड़ा हो गया, जो यंग गधा, खुदा को याद दिलाया कि अब मैं भाग बहुत सकता हूँ, मेरे में स्फूर्ति बहुत है, मैं इतना कुछ कर सकता हूँ, स्ट्रांग हो गया हूँ। हाँ इस्तेमाल कर खुदाया, तूने कहा था मैं तेरा बदन इस्तेमाल करूंगा, कर। खुदा ने कहा मैंने वादा किया है, आई विल यूज योर बॉडी फॉर माई ग्लोरी। और फिर ये गधा मैच्योर हो गया। मैच्योर होने के बाद इस गधे ने फिर खुदा से कहा कि खुदाया यूज दिस बॉडी फॉर योर ग्लोरी, यू हैव प्रॉमिस्ड। खुदा ने कहा कि मैं करूंगा, मैंने कहा है मैं करूंगा तेरी बॉडी पर ठीक है। माई ग्लोरी। और फिर ये गधा बूढ़ा हो गया, और फिर खुदा को याद दिलाने लगा कि अभी मुझ में इतनी विजडम है, मैंने इतना तजुर्बा है, मैं इतना कुछ कर सकता हूँ, यूज कर ले, अभी तो आखिरी उम्र आ गई है। खुदा ने कहा आई विल यूज योर बॉडी फॉर माई ग्लोरी। ठीक है। और एक दिन ये गधा बियाबान में जाते जाते गिरा और मर गया। ठीक है। वो स्कैवेंजर्स आए, उन्होंने आके उसके स्किन, ब्लड, सब कुछ, वो मीट सब कुछ खा लिया, और स्केल्टन उसका उधर पड़ा हुआ है। ठीक है। एक दिन खुदा का एक बंदा अपने दुश्मनों से भागता हुआ, उसके पीछे उसके दुश्मन लगे हुए हैं विद स्पीयर्स एंड स्वॉर्ड्स, उसको मारना चाहते हैं। वो भागता हुआ इस गधे के स्केल्टन के पास से गुजरा और फिर मुड़कर उसने गधे की जबड़े की हड्डी उठाई और 3000 को हलाक किया। मेरी आंखों में आंसू आ गए ये स्टोरी सोच के, और खुदा ने मुझसे सवाल किया, रूल कुदस आपको पता है वो गाइड करता है, करता है। खुदा ने मुझसे सवाल किया, was this Samson or was this donkey? Who did it? और मैं रोने लगा और मैंने कहा खुदाया, it was you who did it, not me. Absolutely, बिल्कुल। And God said, you think I cannot use your one eye better than your two eyes? If I can use a dead donkey's jawbone in the hands of Samson to glorify myself, can't I glorify myself with your one eye more than your two eyes? And I just at that time bowed down to God and said, God, this eye is yours. उस वक्त था कि शायद ये कॉर्निया ट्रांसप्लांट हो जाए, क्योंकि अभी आंख में जान थी, तो ये वापस आ जाए। तो मैंने कहा खुदाया, this eye is yours. If you give it back to me, I will be thankful. If you don't give it back to me, I still will be thankful. Great. And will try not to let you down. ये बिल्कुल भाई साहब आपने बड़े जी मैं आपको बता सकता हूँ कि God has used this dead eye for his glory more than this eye. क्योंकि this has become a sign for people to ask questions. और मेरे पास मौका है कि मैं खुदा यीशु मसीह की गवाही दे सकूं। एब्सोल्युटली। और जितना काम इस आंख ने, इस बीमार आंख ने, इस डेड आंख ने किया है मेरी खिदमत में, उससे पहले शायद मैं नहीं जानता कितना हुआ। बहुत हुआ लेकिन इतना नहीं। ट्रू, वेरी ट्रू। वेल सेड भाई साहब। बहुत ये जो आपने सैमसन वाली और गधे वाली इसको डिफरेंट एंगल से महसूस देखा है, पढ़ा है, सुना है और लोगों तक पहुंचाया है। मेरे ख्याल में दिस इज अ ब्यूटीफुल एंगल कि खुदा के नाम को हम कैसे ग्लोरी दे सकते हैं। डॉक्टर साहब बातें तो बहुत हैं, लेकिन आप कुछ कहना चाहेंगे पास्टर साहब से? जी, मैं इनकी गवाही सुन के बहुत मुतासर हुआ हूँ। खुदा इनको बड़ी बरकत दे।
जी। اور یہ جو حادثہ پیش آیا اور جس طرح خدا نے ان کو زندہ رکھا اور اپنے جلال کے لیے استعمال کیا، سب سے بڑی بات جو میں نے سیکھی ہے کہ وہ زندگی میں بھی لوگوں کو استعمال کرتا ہے، اور بعد از موت بھی وہ استعمال کر سکتا ہے، کہ جیسے گدھا مر چکا تھا جی لیکن اس کے جسم کا ایک حصہ خدا نے استعمال کیا تاکہ وہ دشمن کو شکست دے سکے۔ ٹرو ٹرو تو ہم اس سے یہ بات جو ہے، نئی بات یہ سیکھتے ہیں کہ نہ صرف خداوند ہمیں اس زندگی میں استعمال کرتا ہے، وہ مرنے کے بعد بھی ہمارے ساتھ ہے، اور وہ اپنے مقررہ وقت پہ ہر کام کرتا ہے۔ ٹرو، ویری ٹرو جی۔ اس کا کیلنڈر ہمارے کیلنڈر سے انتہائی مختلف ہے یا مختلف ہے۔ بہت مختلف۔ اور میں جب ہاں جی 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 ڈاکٹر صاحب، فرمائیں۔ پلیز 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 یو فنش اٹ دین تو خداون نے اپنے بندہ کو زندہ رکھنا تھا، جی 80 ٹانکے سن کر ہی وہ بھی آدمی اونلی فیس کا پر۔ دل دہل جاتا ہے، جی وہ بھی صرف فیس پر۔ اور وہ چہرے پر لگے۔ جی اور مزے کی بات یہ ہے کہ دوست نے جس طرح ان کی بیگوں کو بیان کیا کہ بونٹ خراب ہو گیا ہے، ہاں جی، اور یعنی وہ استعارہ جس طرح استعمال کیا گیا ہے، یا اب وہ کم لوگوں میں ایسا ہوتا ہے، لیکن بات کو آسانی کے ساتھ دوسروں تک پہنچانا، مختلف طریقے سے اس کو بیان کرنا کہ مطلب بھی واضح ہو جائے، اور وہ جو ہے وہ زیادہ آدمی افسردہ یا غمناک نہ ہو، یا اس میں مزاح ایک کی صورت میں یا پہلو ہے۔ تو یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ بہت اچھی ہیں، اور خداون نے ان کو اپنے جلال کے لیے، اور میں خدا کا ایک ادنا سا خادم ہوں، میں محسوس کرتا ہوں کہ ان کو اگر خدا نے زندہ رکھا ہے آج تک، تو یہی گواہی دینے کے لیے کہ خداوند ناممکنات کو ممکنات میں بدل دینے والا ہے، اور وہ زندگی میں ہی نہیں بلکہ وہ موت کے بعد بھی انسان کی روح کو، اس کے جسم کو، اس کی ہڈیوں کو استعمال کرنے پر قادر ہے۔ خداوند آپ کو بڑی جی برکت۔ پاسٹر صاحب آپ کچھ کہہ رہے تھے؟ میں یہ کہہ رہا تھا کہ اس کے علاوہ جو ڈاکٹر صاحب نے بات کی ہے وہ بالکل صحیح ہے کہ ہماری زندگی کے بعد بھی خدا ہمیں استعمال کر سکتا ہے۔ میں یہ بھی کہنا چاہتا ہوں کہ اس کا یہ مطلب بھی ہے کہ بیکار جس کو ہم سمجھتے ہیں کہ یہ تو جی جی ختم ہو، اس کا کیا ہے، God can use those things that we think are useless، یا دوز آر ربش، یا ٹرو، ویری ہے ٹرو۔ نا؟ بالکل بالکل صحیح خدا بات۔ ان چیزوں کو بھی استعمال کر سکتا ہے اپنے جلال کے، میرے جیسے گدھے کو استعمال کر سکتا ہے کہ وہ اس کی گواہی دے اور اس کا جلال ظاہر کرے۔ یہ اس کا فضل ہے۔ جب میں نے یہ پہلی دفعہ کہانی، ہماری ایک مشنری خاتون تھی وہاں اسلام آباد میں کام کرتی، وہ میرا پتہ کرنے کے لیے آئی، اور اسی وقت یہ مجھے یہ سارا کچھ جو ہے خدا نے عنایت کی ہے، تو میں نے اس کو سنائی تو وہ رونے لگی اور کہتی ہے comparing yourself to a donkey, Rishi, that is God who is giving you such a wonderful story ٹرو، تاکہ تو اس کا جلال ظاہر کر سکے۔ ایبسولوٹلی ایبسولوٹلی۔ اور یہاں جب کوئی پوچھتا ہے مجھ سے یہ آنکھ کو کیا ہوا، تو پھر مجھے موقع ہوتا ہے کہ میں ان اور کو مل بتا جاتا، ٹرو ٹرو ٹرو۔ کہ خدا نے اس کو اس لیے دیا مجھے تاکہ آپ پوچھیں اور میں آپ کو بتاؤں کہ خدا نے میرے لیے کیا کچھ کیا ہے۔ پاسٹر جی، یہی کیا مقصد میں ہے۔ یہاں پہ ایک بات کہنا چاہوں گا کہ جب آپ یہ سارے پروسیس میں 2002 سے اب تک مطلب اس بڑے حادثے سے گزرے اور کام بھی کر رہے ہیں، بہت ساری ٹیسٹمنیز اب تک آپ نے دے چکے ہوں گے اور دی بھی ہیں، آئی نو دیٹ، اور پھر آپ کی فیملی، پھر آپ کی جاب، یہ سارا کچھ، تو کیا آپ، اور جو خاص طور پہ پرٹیکولرلی جو آپ نے گدھے کی سٹوری اور سیمسن کا ذکر کیا ہے، تو کیا آپ اس بات سے اتفاق کرتے ہیں ہمارے ناظرین کے لیے کہ ہمیں خدا کے وقت کا انتظار کرنا چاہیے، ایویں بھاگتے بھوگتے نہیں رہنا چاہیے؟
یہ تو گیون ہے، کیونکہ خدا جو ہے وہ اس کے اپنے اوقات ہیں، ہمارے Yeah, ہمارے وقت کی تو نہیں. absolutely. دیکھیں میں ہوں، آپ ہیں، ڈاکٹر صاحب ہیں، کوئی بھی ہے، ہم تو اس کے کھیت میں کام کرنے والے ہیں، Absolutely right. مزدور ہیں، کام اس کا ہے، Yeah, yeah, کام اس کا ہے. ہمیں اس نے چنا ہے کہ ہم اس کھیت میں کام کریں، اور جب وہ ہم سے کہے کہ جا وہ کر، تب ہم کر سکتے ہیں. yeah, نہیں تو ہم کھڑے ہیں اس کی خدمت میں، سامنے کھڑے ہیں کہ مالک جب تو کہے گا میں ادھر چلا جاؤں. تو اوقات yeah, اس کا ہے، اس کے ہیں، yeah. اور کام بھی اس کا ہے جو اس نے بتانا ہے کہ جاؤ وہ کرو جا، اور اس کے لیے ہم وہ صرف بیج بو حالات پیدا سکتے ہیں، کرتا ہے، ہم اس کے لیے خواہ وہ میں اپنے حالات نام کی مور نہ لگائیں. ہاں جی، نہیں بیج حالات بو پیدا سکتے کرتا ہے. ہیں، بیج بونا ہمارا کام ہے، ہاں جی، بڑھانا اس کا کام ہے. وہ حالات بھی پیدا کرتا ہے کہ کس طرح سے ہمیں وہاں لے جائے، جا یہ بھی اس کا جا کام. یہ بھی اس کا کام ہے. ہم اپنی مرضی سے، میں یہاں آ گیا امریکہ میں، جی اب میں انٹرنیشنل اسٹوڈنٹس میں کام کرتا ہوں. انٹرنیشنل اسٹوڈنٹس ہیں، میں یونیورسٹی پہلی دفعہ گیا سر، تو میں نے دیکھا کہ یہاں ہر ملک سے تقریباً لوگ یہاں گھوم رہے ہیں. جی جی وہاں مجھے خیال آیا کہ یہ جو گریٹ کمیشن ہے، اٹ سیز بس تم جا کر سب قوموں کو شاگرد بناؤ، اور ان کو باپ بیٹے یا اور روح القدس کے نام سے بپتسمہ دو، اور ان کو یہ تعلیم دو جو کچھ وہاں 18 سے 20 آیت میں لکھا ہوا ہے. متی 28 باب یہ. ہاں جی، ہاں جی. تو میں نے سوچا کہ یار اصل تو فیلڈ یہ ہے یا نا. یہاں تو پوری مجھے ملکوں میں جانے کی ضرورت نہیں ہے، قومیں یہاں آئی ہوئی ہیں، قومیں یہاں آئی ہوئی ہیں. بالکل ہے ٹرو نا، ہے، اس بالکل ٹرو. یونیورسٹی میں. تو میں نے یہ انٹرنیشنل اسٹوڈنٹس کے ڈائریکٹر کے ساتھ ملا کسی کی وساطت سے، تو انہوں نے مجھے میری گواہی سنی، اور پتا تھا کہ یہ کہاں سے آیا ہے. تو انہوں نے اپنے آفس لے گئے، بیٹھے ادھر چائے پی رہے تھے، تو انہوں نے کہا when can you join us, we are looking for somebody for last 5 years. واو واو. کوئی آئے اور آ کے تو ہمارے ساتھ یہاں کام کرے، کیونکہ جو انڈین اسٹوڈنٹس ہیں وہ تو ہمارے پاس ٹھہرتے نہیں. چائنیز اسٹوڈنٹس جو ہیں ہماری فیلوشپس میں آتے ہیں، لیکن انڈین اسٹوڈنٹ پہلی دفعہ آتے ہیں، پھر کوئی نہیں آتا. تو ہم چاہتے ہیں کہ آپ وہ ان کے ساتھ کام کریں. اینڈ دیٹ واز اٹ. پھر میں نے کام کیا انڈین اسٹوڈنٹس کے ساتھ، میری وائف بھی تھی ساتھ، ہم دونوں نے مل کے خدمت کی. چرچز، ایک چرچ تھا پہلے، ان کے ساتھ، پھر دوسرے چرچ میں گیا ان کے ساتھ. وہ بڑے یعنی سپورٹیو تھے. تو اتنے سال کام کیا ہے اسٹوڈنٹس کے ساتھ. ہزاروں اسٹوڈنٹس آئے ہیں اور چلے گئے ہیں جو ابھی تک کانٹیکٹ میں ہیں، مختلف جگہوں پہ کام کرتے ہیں. لیکن جب کوئی بات ہوتی ہے، اگر میں کہیں فیس بک پہ لکھتا ہوں یا سوشل میڈیا پہ کچھ لکھتا ہوں اپنے بارے میں، اپنی صحت کے بارے میں یا کچھ، تو سارے جو ہیں کال کرتے ہیں، فون کرتے ہیں، پوچھتے ہیں. بہت سے ہیں جنہوں نے یہاں سے جا کر مسیح یسوع کو قبول کیا. ویری گڈ. بالکل یہی زندگی میں خداوند جو کی تھا مرضی وہ ہے. کیا ہوا. اور پاسٹر جی وقت اجازت نہیں مجھے دے رہا، مجھے نوٹس آ گیا ہے. سو آئی ریئلی اپریشیٹ یور ٹائم. تھینک یو ویری مچ فار یور کائنڈ ورڈس. اور خداوند نے چاہا تو پھر آپ سے کبھی ضرور ملاقات ہوگی. ڈاکٹر صاحب، پاج صاحب، تھینک یو ویری مچ. گاڈ بلیس یو جی. بڑی برکت دے پاج صاحب، بہت اچھا لگا آپ سے مل کر. تھینک یو خدا جی.